फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल इंडियन फैमिली रिएक्शन। आई एम निकिता। आई एम रोमी। सो गाइस, लेके आ गए हम आपके लिए एक और न्यू वीडियो एंड ये वीडियो भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस वीडियो का जो टाइटल है वो हमें बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा है। हमें लगा कि हमें इस वीडियो पे तो रिएक्ट करना ही चाहिए। तो पहले हम आपको वीडियो का टाइटल बता देते हैं। तो वीडियो का टाइटल है द ग्रेटेस्ट अपकमिंग लीडर ऑफ मुस्लिम वर्ल्ड, मुस्लिम दुनिया का होने वाला सबसे बड़ा लीडर। सो गाइज, जहां तक हमें लगता है कि मुस्लिम लीडर में जो बात आती है वो सऊदी अरेबिया के जो प्रिंस वगैरह हैं उन्हीं की बात आती है। एंड बाकी मुस्लिम लीडर में हम जहाँ तक देखते हैं और कोई कंट्री का हमें इतना बड़ा ईरान हो गए, इराक हो गए, वहाँ के जो लीडर हैं उनको भी काफी ज्यादा मानते हैं। तो अब ऐसा और कौन है जो सबसे ज्यादा बड़ा लीडर बन के उभर रहा है, ये तो वीडियो में ही देख के पता चलेगा। कौन सा मतलब नया नाम है जो भी पता चलेगा इस वीडियो से। एंड अभी बीते कुछ सालों में बहुत ज्यादा चेंजेस आए हैं, मतलब बहुत सारी चीजों में मतलब अभी वैसे हमने कुछ दिन पहले भी देखा था एक मस्जिद में जो मतलब उन्होंने बयान दिया था कौन से कंट्री के थे, सीरिया के थे वो। हाँ, तो अब देखते हैं ये कौन से की बात कर रहे हैं। तो हमें वीडियो देख के पता चला। उन्हें तो इमाम मेहंदी बोल रहे थे ना, वो जो सीरिया के अभी बने हैं उनको, मतलब स्पेशली उन्होंने मस्जिद में जाके मतलब वो। हाँ, तो ये तो वीडियो देख के अब हमें पता चलेगा कि ये किस लीडर की बात हुई है। एंड लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। सो अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो गाइस, बिना किसी देर के लेट्स स्टार्ट द वीडियो। अफ्रीका में मौजूद एक देश जिसका नाम बुर्किना फासो है, उस देश के लीडर जिनकी उम्र अभी बमुश्किल 36 साल ही है, इस वक्त पूरी दुनिया का सबसे कम उम्र का राष्ट्रपति बनाती है। लेकिन दोस्तों, उनकी यही खूबी नहीं है, बल्कि उनके जो काम है वो ऐसे हैं कि जिसकी वजह से अफ्रीका का मीडिया सबसे ताकतवर नेता मान रहा है। बल्कि एक्सपर्ट्स तो ये भी मान रहे हैं कि इस नेता का उभार इतनी ही तेजी के साथ होता रहा तो मुमकिन है बहुत जल्द ही आने वाले दिनों में सिर्फ अफ्रीका ही नहीं बल्कि पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में सबसे मशहूर और सबसे ज्यादा असरदार नेताओं में गिने जाएंगे, जिनसे निपटना खास तौर से वेस्टर्न वर्ल्ड के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल साबित होगा। मगर अफ्रीका का ये मुल्क जो गरीबी और अंधेरे के लिए जाना जाता है, इस देश के नेता में ऐसी भी क्या खास बात है जो इसको अफ्रीकन लोग इतनी उम्मीदों से देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं। लेकिन हमारी आपसे गुजारिश है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। दोस्तों, इस मुल्क के इतिहास पर नजर डालेंगे तो मालूम होगा कि 1896 में अफ्रीका की ज्यादातर कंट्रीज की तरह ये देश भी फ्रांस की कॉलोनी बन गया था। 1960 में आजादी तो मिल गई, मगर ये कहने को ही आजादी थी, क्योंकि आजादी देने के बाद भी फ्रांस ने इसको इनडायरेक्टली अपने कंट्रोल में ही रखा। मतलब कहने को तो ये लोग आजाद थे, मगर इनके देश की गद्दी पर कौन बैठेगा, कौन राज करेगा, ये सब फ्रांस से कंट्रोल होता था। और जैसा कि हम जानते हैं कि ये इलाका दुनिया में सोने का गढ़ माना जाता है, ये सब कुछ फ्रांस के ही कंट्रोल में था। फ्रांस ने इस मुल्क के साथ साथ जितनी भी अफ्रीकन कंट्रीज थी जिन पर उसका डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट कंट्रोल था, उनके साथ इस तरह के मुआहदे किए, एग्रीमेंट्स किए कि ये सारे देश ना चाहते हुए भी फ्रांस के ऊपर डिपेंड हो गए। दोस्तों, ये कितनी हैरानी की बात है कि एक ऐसा देश कि जिसकी जमीन के नीचे इतना ज्यादा गोल्ड मौजूद हो कि उस देश का जो टोटल एक्सपोर्ट है उसमें 80% रेशियो सिर्फ गोल्ड का ही रहता है, लेकिन इसके बावजूद भी उस देश के अंदर कोई भी गोल्ड रिफाइनरी मौजूद नहीं है, क्योंकि फ्रांस ने ऐसा कभी होने ही नहीं दिया। एक लंबे अरसे पहले ही आजादी हासिल करने के बावजूद ये अफ्रीकन देश कभी अपने पांव पर खड़े ही नहीं हो सके, क्योंकि उनके पास था तो बहुत कुछ, लेकिन उनके अपने कंट्रोल में नहीं था। आखिर ये चीज कब तक बर्दाश्त की जाती। माहौल 2010 से ही काफी खराब होने लगा था। फिर 2015 के इलेक्शन के जरिए से क्रिश्चियन कबूरे को राष्ट्रपति बना लिया गया, जिनको फ्रांस का भी सपोर्ट हासिल था। मगर हर गुजरते वक्त के साथ इस मुल्क के हालात अब और बुरे से बुरे होते चले गए और आखिरकार जनवरी 2022 में बुर्किना फासो की मिलिट्री ने मुल्क के इन्हीं बुरे हालात का हवाला देते हुए तख्ता पलट कर दिया और एक आर्मी जनरल जिनका नाम था पाओ
ریفائنری دمیبا ان کو پریسیڈنٹ بنا دیا گیا، لیکن دمیبا کے کیس میں بھی بری بات یہ تھی کہ انہوں نے جتنے بھی وعدے کیے تھے وہ ان کو پورا نہیں کر سکے، اور صرف 8 مہینے کے اندر ہی ملٹری نے ایک اور تختہ پلٹ کر دیا، اور اس بار اپنے اس جنرل کو ہٹا کر ایک نئے انسان کو بٹھایا، اور اس انسان کا نام تھا ابراہیم ترورے۔ دوستو، ابراہیم ترورے نے کچھ مہینے کے بعد ہی پہلے تو فرانس کے ساتھ ان کا جو ڈیفینس معاہدہ تھا اس کو ختم کر دیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ دھمکی بھی دے ڈالی کہ 1 مہینے کے اندر اندر فرانس کی فوج کو برکینا فاسو کو چھوڑ کر جانا ہوگا۔ دوسری طرف فرانس نے بھی جب ابراہیم ترورو کے اس طرح کے تیور دیکھے تو خاموشی کے ساتھ اپنی فوج کو واپس بلا لیا۔ دوستو، یہ ابراہیم کا پہلا ماسٹر اسٹروک تھا کہ جس نے انٹرنیشنل میڈیا اور مینلی ویسٹرن میڈیا کا دھیان ابراہیم ترورے کی طرف کھینچا تھا۔ اپنی فوج کو دشمن کے مقابلے میں طاقتور بنانے کے لیے ابراہیم نے جہاں ایک طرف چائنا سے وہیکلز کا سودا کیا تو وہیں دوسری طرف ٹرکی کے مشہور ڈرونز بھی خریدے۔ اس ملک میں جنگوں اور برے حالات کی وجہ سے 3 لاکھ کے قریب لوگ ابراہیم ترورے کی وجہ سے واپس اپنے گھروں میں پہنچنے میں کامیاب رہے۔ اب جیسا کہ ہم شروع میں ہی جان چکے ہیں کہ برکینا فاسو کی زمین گولڈ سے مالا مال ہے، اس کے پاس حد سے زیادہ سونا ہے، لیکن چونکہ یہ را فارم یعنی کچا ہوتا ہے تو اسی لیے 2023 میں ابراہیم ترورے نے اپنے دیش کی پہلی ریفائنری کی بنیاد بھی ڈال دی۔ اس کے علاوہ ابراہیم کی جو حکومت ہے وہ دراصل ان بدیشی کمپنیز سے پرمٹ بھی واپس لے رہی ہے جو گولڈ مائننگ کیا کرتی تھی۔ اب حکومت اپنے دیش کی سب سے بڑی نعمت یعنی گولڈ، سونا، اس سے جڑی ہوئی ہر چیز سے کنٹرول کر رہی ہے۔ دوستو، ابراہیم ترورے نے اگست 2024 میں بھی اس وقت دنیا کو کافی حیران کر دیا تھا جب انہوں نے $32 ملین کا ملنے والا قرض ٹھکرا دیا تھا جو IMF کی طرف سے برکینا فاسو کو ملنے جا رہا تھا۔ اسی طرح 2024 میں ہی ابراہیم ترورے نے ایگریکلچر یعنی کاشتکاری سے جڑی ہوئی ساری چیزیں چائنا سے لے کر اپنے یہاں کے کسانوں میں فری میں بانٹی تھی۔ دوستو، لمبے وقت سے غریبی، بھوکمری، بے روزگاری اور جنگ وغیرہ جھیلنے والے برکینا فاسو کے اندر خوراک کی کمی بھی بڑا مسئلہ رہا ہے، جس سے نپٹنے کے لیے ابراہیم ترورے نے رشیا سے اچھے رشتے بن جانے کے بعد جنوری 2025 میں رشیا نے 25,000 ٹن گیہوں برکینا فاسو کو ڈونیٹ کیے ہیں۔ دوستو، آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ اس ملک میں آج بھی 79% آبادی ایسی ہے کہ جس کو بجلی ہی نہیں ملتی ہے۔ 21% کے قریب آبادی کو بجلی ملتی بھی ہے تو بہت کم وقت کے لیے بجلی ملتی ہے۔ اسی لیے ابراہیم ترورے چائنا کی مدد سے لگ بھگ 25 میگا واٹ کا ایک بڑا سولر پلانٹ ہے تاکہ شارٹ ٹرم کے لیے اس مصیبت سے نپٹا جا سکے، جبکہ لانگ ٹرم کے لیے اس معاملے میں ان کی رشیا مدد کر رہا ہے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں نے سوشل میڈیا پر اس ملک کے روڈز اور انفراسٹرکچر دیکھا ہوگا تو یہ محسوس کیا ہوگا کہ وہ آج بھی ایسے حالات میں ہیں جیسے مانو کہ 17ویں یا 18ویں صدی میں جی رہے ہوں۔ اسی لیے اب گورنمنٹ کی طرف سے بہت سارے بڑے بڑے روڈز پروجیکٹس پر بھی کام شروع کر دیا گیا ہے۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہیں پر ختم کر رہے ہیں اور اب کسی اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ سو گائز، ہم نے پوری ویڈیو دیکھ لی ہے، بہت نالجبل ویڈیو تھی۔ تو جو ویڈیو تھی وہ تھی افریقہ کے بارے میں کہ مطلب جیسے کہ آپ کو پتہ ہی افریقہ بہت مطلب ابھی ایسی کنٹری ہے جہاں پہ ابھی بھی کافی لوگوں کو بجلی نہیں مل رہی ہے۔ 70 سے زیادہ % لوگوں کو ابھی وہاں پہ بجلی مطلب آدھی سے بھی زیادہ آبادی کو بجلی ہی نہیں ملتی ہے وہاں پہ۔ تو مطلب تو جو انہوں نے بتایا ابھی جو ادھر لیڈر ہے ابراہیم انہوں نے نام بتایا، تو وہ کافی کچھ کر رہے ہیں اپنی کنٹری کے لیے۔ تو پہلے وہ بول رہے تھے پہلے جو یہ کنٹری تھی فرانس کے کنٹرول پہ تھی، اینڈ جو افریقہ ہے وہ جانا چاہتا ہے اپنے گولڈ مائننگ کے لیے، بٹ جیسے جب فرانس کے کنٹرول میں آئی تو انہوں نے سارا اپنے انڈر کنٹرول لے لیا۔ مطلب وہ آزاد تو ہو گئی بٹ پھر بھی آزادی انہیں ملی نہیں تھی کیونکہ ساری چیزیں وہی کنٹرول کرتے تھے، مطلب کون راشٹرپتی ہوگا، کون کیا ہوگا، تو یہ ساری چیزیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ دکھا کہ مطلب کیسے وہاں پہ ڈیولپمنٹ کچھ ہو ہی نہیں پایا۔ اینڈ اب جب سے ابراہیم جو ہے وہ بنے وہاں کے راشٹرپتی بنے، وہاں کے پریزیڈنٹ بنے، اچھے ڈیسیژنز انہوں نے کافی اچھے ڈیسیجن لیے۔ سب
सबसे पहले उन्होंने जो फ्रांस की जो फौज थी उन्हें उनको वापस वापस जाने को कहा, एंड फिर गोल्ड माइनिंग का भी उन्होंने सारा अपने अंडर ले अंदर लिया। ले लिया, हाँ। एंड वो बोल रहे थे मतलब अभी उनकी उम्र भी बहुत कम है, वो सबसे 36 यंग years लीडर है, है, हाँ। मतलब मुस्लिम सबसे यंग लीडर है, 36 ईयर्स उनकी एज है जो प्रेसिडेंट बने हैं। हम्म। एंड वो बोल रहे थे इतनी कम एज में वो बन गए हैं तो अभी उन्हें बहुत आगे जाना है, एंड मतलब वो मतलब ऐसे बनेंगे आगे चल के कि मतलब लोग और भी इन्हें जानेंगे, एंड अभी तो उनका स्टार्टिंग ही है। हाँ, अभी मतलब से काफी उन्होंने वो मतलब न्यूज में मतलब वो हेडलाइन बनाई है उन्होंने, हाँ। हाँ। तो काफी ज्यादा वो फेमस भी हो रहे हैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से, एंड काफी ज्यादा मतलब लोग जो है उनको पसंद भी कर रहे हैं। हाँ। अफ्रीका में तो खासकर लोग पसंद कर रहे होंगे। यहाँ पे ऐसी न्यूज दिखाते नहीं है क्योंकि यहाँ पे मतलब ज्यादातर कुछ और ही ब्रेकिंग न्यूज चलता रहता है, बट हाँ। ऐसी भी मतलब आपके कंट्रीज में क्या हो रहा है, दूसरी कंट्रीज में क्या हो रहा है, मतलब हमें उनका नाम भी नहीं पता था कि मतलब हाँ। वो ऐसे कोई मतलब ऐसे मतलब शख्स ये हैं जो फर्स्ट टाइम president हमने बने नाम हैं। सुना और ये वीडियो देखी। हाँ, तो मतलब इससे पता चलता है कि मतलब और भी कंट्रीज में बहुत सारी चीजें हो रही है जो हमें नहीं पता है। अभी वो बहुत यंग है तो वो बहुत आगे जाएंगे, हाँ। मुस्लिम वर्ल्ड में उनका और भी ज्यादा नाम होने वाला है। हम्म। तो बाकी और क्या क्या होगा ये तो वीडियो मतलब और जब हम आगे आगे टाइम हमें ही पता बताएगा चलेगा, कि हाँ। क्या होगा। तो ये वाली वीडियो गाइस आपको कैसी लगी आप जरूर बताना। अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। बाय।